नाजरीन गिरामी, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का B.Ed रेगुलर एंट्रेंस टेस्ट 2020 का ये क्वेश्चन पेपर आपके सामने है। हम इसमें और इस वीडियो के ज़रिए से सभी सवालों को हल करने की कोशिश करेंगे। आप इसके ज़रिए से अपना आंसर चेक कर लें ताकि आपको ये अंदाज़ा हो सके कि इसमें कितना मार्क्स आ रहे हैं। एक नज़र इस पर भी डाल लेते हैं कि इसमें उम्मीदवारों के लिए चंद हिदायत हैं, क्योंकि B.Ed का एग्ज़ाम तकरीबन वो 4-5 चीज़ों पर मुश्तमिल होता है। इसमें जनरल नॉलेज होता है, जनरल उर्दू, जनरल इंग्लिश, टीचिंग एप्टीट्यूड, मेंटल एबिलिटी और जिस पर्चे से आप B.Ed करने का इरादा रखते हैं उसके सवालात होते हैं। तो आइए हम सवाल पढ़ते हैं। आपके सामने ये पहला हिस्सा है आम मालूमात का। इसका पहला सवाल है कि आलमी यौम पानी ... को मनाया जाता है, यानी वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, 22 मार्च को। सवाल नंबर 2 है कोविड-19 एक ऑप्शन ए में है मुतअद्दी मरज है, खुदकार बीमारी है, एलर्जी है, जिगर की बीमारी है। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, यह एक मुतअद्दी मरज है। सवाल नंबर 3 बार पानी लीग वाक़ है त्रिपुर, सिक्किम, मेघालय या असम में। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मेघालय में। सवाल नंबर 4 इनमें से कौन एक इनपुट आला नहीं है। ऑप्शन ए स्पीकर, ऑप्शन बी माउस, ऑप्शन सी स्कैनर, ऑप्शन डी कीबोर्ड। इसका सही जवाब है कि स्पीकर। सवाल नंबर 5 कायनात में सबसे वाफिर पाया जाने वाला उन्सुर है। ऑप्शन ए ऑक्सीजन, ऑप्शन बी स्केक्निन, ऑप्शन डी हाइड्रोजन, ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए ऑक्सीजन। सवाल नंबर 6 हिंदुस्तान में आम पकने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला केमिकल। ऑप्शन ए अमोनियम नाइट्रेट, बी कैल्शियम कार्बाइड, ऑप्शन सी पोटाशियम, ऑप्शन डी सिल्वर एवडाइड। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी कैल्शियम कार्बाइड। सवाल नंबर 7 हिंदुस्तान का सबसे तवील कौमी शाहराह कौन सा है। ऑप्शन ए NH1, ऑप्शन बी NH2, ऑप्शन सी NH10, ऑप्शन डी NH44। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी NH44 हिंदुस्तान का सबसे तवील कौमी शाहराह है। सवाल नंबर 8 हक़ आज़ादी मुंदरिजा झैल हुकूक में से कौन सा हक है। ऑप्शन ए इस्तिहसाल के खिलाफ उठना, ऑप्शन बी जिंदगी का हक, ऑप्शन सी इजहार राय का हक, ऑप्शन डी सकाफती और तालीमी हक। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी इजहार राय का हक हक़ आज़ादी का सबसे बेहतर हक है। सवाल नंबर 9 मुंदरिजा झैल में से कौन हिंदुस्तान की इनकलाब की मां के नाम से जाना जाता है। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी भीखाजी रुस्तुम कामा। सवाल नंबर 10 रविंद्रनाथ टैगोर जब कौमी तराना लिखा था इसका सही उन्वान था जाना गाना माना, भारत भाग्य, भारत भाग्य विधाता, ऑप्शन डी भारत विधाता। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी भारत विधाता। यहाँ तक जनरल नॉलेज के सवालात थे जो तमाम हुए। अब इसके बाद आम उर्दू यानी जनरल उर्दू के सवालात हैं। सवाल नंबर 11 सर सैयद अहमद खां की किताब आसारुस्सनादीद में किस शहर की तारीख का तज़किरा मिलता है। ए
علی گڑھ، بی دہلی، سی آگرہ، ڈی فتح پور سیکری۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، دہلی شہر کی تاریخ کا تذکرہ آثار السنادید میں ملتا ہے۔ سوال نمبر 12، میر امن کا تخلص ذیل میں سے کون سا تھا؟ اے دہلوی، بی درد، سی لطف، ڈی امن۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، لطف۔ میر امن کا تخلص تھا۔ سوال نمبر 13، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کا ترانہ کس نے لکھا ہے؟ یعنی کس شاعر نے لکھا تھا؟ اس کا آپشن نمبر اے ہے گلزار نے، بی جاوید اختر نے، سی کیفی اعظمی نے، ڈی مجروح سلطان پوری نے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، گلزار نے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کا ترانہ لکھا ہے۔ سوال نمبر 14، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا، یہ شعر کس شاعر کی تخلیق ہے؟ اے اکبر الہ آبادی، بی کلیم عاجز، سی نذیر اکبر آبادی، ڈی ڈپٹی نذیر احمد۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، اکبر الہ آبادی۔ سوال نمبر 15، پریم چند کی کہانی عیدگاہ میں بچہ کیا خریدنا چاہتا ہے؟ آپشن اے کھلونا، آپشن بی پرندہ، آپشن سی چمٹا، آپشن ڈی پتنگ۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، چمٹا خریدنا چاہتا ہے اور وہ خرید بھی لیتا ہے۔ سوال نمبر 16، وہ جو شاعری کا سبب ہوا کس کا شعری مجموعہ ہے؟ آپشن اے میر تقی میر، آپشن بی مرزا غالب، آپشن سی علامہ اقبال، آپشن ڈی کلیم عاجز۔ وہ جو شاعری کا سبب ہوا یہ کلیم عاجز کی کتاب ہے۔ اس کا صحیح آپشن ڈی ہے۔ سوال نمبر 17، مولانا آزاد کے اخبار الہلال کے موضوع کس پر مبنی نہیں ہوتے تھے؟ یعنی کلکتہ سے نکلنے والا مشہور و معروف اخبار جس کے ایڈیٹر مولانا ابوالکلام آزاد تھے، الہلال پرچے میں کس کو موضوع بنایا جاتا تھا؟ تو اس میں پہلا آپشن ہے معاشیات، اس کو بھی موضوع بنایا جاتا تھا۔ آپشن بی ہے دینیات، تو اس کو موضوع نہیں بنایا جاتا تھا۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، دینیات، جبکہ سیاسیات اور سائنس بھی اس کے موضوع میں شامل رہے ہیں۔ سوال نمبر 18، خواہ مخواہ حیدرآبادی کا اصل نام کیا ہے؟ سوال نمبر 18، خواہ مخواہ حیدرآبادی کا اصل نام کیا ہے؟ آپشن اے مجتبی حسین، آپشن بی غوث محی الدین احمد، آپشن سی مشتاق یوسفی، آپشن ڈی سید اعزاز الدین شاہ۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، غوث محی الدین احمد خواہ مخواہ حیدرآبادی کا اصل نام ہے۔ سوال نمبر 19، رشید احمد صدیقی کی تصنیفات میں درج ذیل میں سے کس کی جھلک ملتی ہے؟ آپشن اے ہم عصری ماحول کی، آپشن بی سماج کے رنج و الم کی، آپشن سی اپنے خاندان کی، آپشن ڈی اپنے آبائی وطن کی۔ اس کا صحیح جواب ہے رشید احمد صدیقی کی تصنیفات میں ہم عصری ماحول کی جھلک ملتی ہے۔ سوال نمبر 20، نظم ایک پرندہ اور جگنو کے شاعر درج ذیل میں سے کون ہیں؟ آپشن اے ہے اسماعیل میرٹھی، بی میر تقی میر، سی علامہ اقبال، ڈی گلزار۔ نظم ایک پرندہ اور جگنو کے شاعر علامہ محمد اقبال ہیں۔ صحیح جواب ہے آپشن سی۔ اب یہاں سے جنرل انگلش کے سوالات آپ کے سامنے ہیں۔ سوال نمبر 21 ہے، دا میننگ آف ٹو میک روم از۔ آپشن اے ٹو میک اے بلڈنگ، آپشن بی ٹو ریموو obstruction، آپشن سی ٹو کنسٹرکٹ دا روم، آپشن ڈی ٹو ایڈ روم ان دا ہاؤس۔ ٹو میک روم میننگ ہوتی ہے کہ اسپیس بنانا، تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی ٹو ریموو obstruction۔
सवाल नंबर 22 which of the following is incorrect? इनमें दर्ज झैल में से कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन ए स्टेडियम इज सिंगुलर वर्ड, बी प्लूरल ऑफ स्टेडियम इज स्टेडिया, ऑप्शन सी स्टेडिया इज अ लैटिन वर्ड, ऑप्शन डी स्टेडियम इज यूजेज एज बोथ सिंगुलर एंड प्लूरल। तो इसका इनकरेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, स्टेडियम इज यूजेज एज बोथ सिंगुलर एंड प्लूरल। क्वेश्चन नंबर 23, what was the name of first novel of Sherlock Holmes written by Sir Arthur C. Doyle? A Study in Scarlet, B. The Sing of the Four, C. His Last Bow, D. The Field Bazaar। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, A Study is Scarlet। Question number 24. Which one of the following is not a synonym of the word rejection? Option A, repudiation. Option B, renunciation. Option C, veto. Option D, revamp। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, revamp। सबकी मीनिंग पर एक नजर डाल लीजिए। सवाल किया गया है कि कौन सा रिजेक्शन का सिनोनियम नहीं है, जबकि रिजेक्शन मीन्स होता है अस्वीकार करना, इनकार यानी मुस्तरद। तो रिप्यूडेशन मीन्स होता है अस्वीकारण। उसके बाद इसकी उर्दू में तरदीद। रिन्यूक्शन मीन्स अस्वीकार, त्याग, तर्क करना। वीटो रोक लगाना, अस्वीकार। हाकिमाना इम्तना, हक के इस। रिवेम ये उसका अपोजिट शब्द है और ये उसका रिजेक्शन का सिनोनियम नहीं है, क्योंकि रिजेक्शन मीन्स है अस्वीकार करना और रिवेम मीन्स है तजदीद करना। क्वेश्चन नंबर 25, which of the following is not an antonym of amend? Vetate, B. when, C. regret, D. worse। इसका सही जवाब है vetate। मीनिंग कुछ इस तरह से है, amend सुधारना, संशोधन करना यानी तरमीम करना। vetate नष्ट करना, खराब करना, बिगाड़ना। when कम होना, घटना यानी खत्म। रिग्रेट खेद होना, दुखी होना यानी अफसोस। वर्स बदतर। तो इसका सही जवाब खराब करना ही हो सकता है, क्योंकि हमसे पूछा गया है कि कौन सा एंटोनियम नहीं है। क्वेश्चन नंबर 26, द बुक ट्रेवल्स इनटू सेवरल रिमोट नेशंस ऑफ द वर्ल्ड वाज रिटन बाय Jonathan Swift, John Benjamin, Samuel Johnson, John Galsworthy। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, जोनाथन स्विफ्ट। क्वेश्चन नंबर 27, द राइटिंग ऑफ जॉर्ज बर्नार्ड शॉ इज मेनली फोकस्ड ऑन। ऑप्शन ए, मॉरल इश्यूज। ऑप्शन बी, सोशल इश्यूज। ऑप्शन सी, इकोनॉमिकल इश्यूज। ऑप्शन डी, पॉलिटिकल इश्यूज। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, सोशल इश्यूज। सवाल नंबर 28, इन विच ईयर बर्ट्रांड रसल वाज अवॉर्डेड विथ नोबेल प्राइज इन लिटरेचर। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, 1950। Question number 29, which of the following is not a characteristics of William Shakespeare writing? Option A, narcissism. Option B, use of metaphors. Option C, extravagant. Option D, diffidence। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए।
सवाल नंबर 30, द namesake novel of Jhampa Lahiri focus on identity issue of a ... A boy, B girl, C man, D woman. इसका सही आंसर है मैन। जनरल इंग्लिश के बाद अब टीचिंग एप्टीट्यूड यानी तदरीसी रुझान के सिलसिले में सवालात दिए गए हैं। सवाल नंबर 31, क्लासरूम में मुअल्लिम तलबा को किसी नजरिया या मुजाहरे की वजाहत करना हो तो मुंदरजा झैल कौन सी तकनीक का इस्तेमाल कर सकता है? ए सवाल जवाब, बी समई बसरी आलात का इस्तेमाल, सी मुतअल्लिका बयान के साथ वजाहत। सवाल नंबर डी, ऑप्शन डी, ये सभी। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, इन सभी चीजों को इस्तेमाल में लाया जा सकता है, इसलिए ऑप्शन डी सही जवाब है। सवाल नंबर 32, तख्ते सियाह पर लिखते वक्त मुअल्लिम को अपने जहन में कौन सी बातों का ध्यान नहीं रखना चाहिए? ऑप्शन ए खुशखती आसानी से पढ़ी जाए, बी सफाई, सी तहरीरी काम की मौजूनियत, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, तहरीरी काम की मौजूनियत को ध्यान में नहीं रखना चाहिए। सवाल नंबर 33, माइक्रो टीचिंग खुर्द तदरीस के दौरान तदरीसी सलाहियतों में शामिल हैं। ए तफ्तीशी सवालात, बी तख्ते सियाह का काम, सी वजाहत करना, डी ये सभी। माइक्रो टीचिंग में ये सभी शामिल हैं, ऑप्शन डी सही जवाब है। सवाल नंबर 34, दर्ज झैल में से कौन से निकात मंसूबाई तरीक़े-ए-कार में मुलव्विस कदम नहीं है? यानी कौन सा ऐसा काम है जो मंसूबा के तहत नहीं किया जाता है? वो है ऑप्शन ए तखमीना। उसके अलावा जितने काम यानी जितने ऑप्शन दिए हुए हैं वो किसी न किसी मंसूबे के तहत, इरादे के तहत किए जाते हैं। सवाल नंबर 35, टीम तदरीस के फवाइद हैं। ऑप्शन ए असातिज़ा की इनफरादी दिलचस्पी और ताकत का बेहतर इस्तेमाल, ऑप्शन बी ये गैर जरूरी नकल से गुरेज करता है, ऑप्शन सी तशखीसी राय फराहम करने के लिए, ऑप्शन डी ये सभी। टीम तदरीस के ये सभी फवाइद हैं, ऑप्शन डी सही ऑप्शन है। सवाल नंबर 36, कंप्यूटर पर मबनी तदरीस हिदायत की हद क्या है? सीखने वालों के रद्द अमल मुतअद्दिद इंतखाबों के तयशुदा सेट तक ही महदूद है, ऑप्शन बी तख्लीकी रद्द अमल की कोई गुंजाइश नहीं है, ऑप्शन सी ए और बी दोनों इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी ए और बी दोनों। सवाल नंबर 37, एक बेहतरीन मुअल्लिम वो है जो सीखने में मुस्बत ताउन रखता हो, बी तलबा की गैर फ़आल शिरकत पर जोर देता हो, ऑप्शन सी तलबा को सजा देता हो, ऑप्शन डी तलबा को बहुत सारे तोहफे देने वाला हो। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए सीखने में मुस्बत ताउन रखता हो। सवाल नंबर 38, आजादाना माहौल में तलबा इक्तिसाब करने के लिए मुअल्लिम कौन सा तरीका इख्तियार कर सकता है? ए बयानी, बी एक्सप्लोरेटरी, सी इनके साबिका मालूमात की जांच को जानना, ऑप्शन डी ए और सी दोनों। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी एक्सप्लोरेटरी। सवाल नंबर 39, दर्ज झैल में से कौन सा बयान दुरुस्त नहीं है? ऑप्शन ए तदरीस एक फन है, ऑप्शन बी असातिज़ा को तरबियत दी जा सकती है, ऑप्शन सी असातिज़ा पैदा होते हैं, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी असातिज़ा पैदा होते हैं। ये बयान दुरुस्त नहीं है। सवाल नंबर 40, तालिबे इल्म आपके क्लास में देर से आता है तो आप क्या करते हैं? नंबर ए वालिदैन को मुत्तला करते हैं, बी
اس کو سزا دیتے ہیں، سی وجہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں، ڈی توجہ نہیں دیتے۔ آپشن سی اس کا کریکٹ آنسر ہے، وجہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں سے مینٹل ایبیلٹی یعنی ذہنی صلاحیت کا ٹیسٹ، جس کو ریزننگ کے نام سے جانا جاتا ہے، یہ شروع ہوتا ہے۔ اور ہمارے ساتھ آپ بنے رہیے، یہاں پر صرف ہم آنسر آپ کو بتلا دیں گے، آگے ہم آپ کو حل کر کے پیش کر دیں گے، جو آپ دیکھ کر کے سیکھ سکتے ہیں، آپ کو وہاں سے بھی سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ اسی لیے آخر تک بنے رہیے ہمارے ساتھ، ہم آپ کو وہاں پر کچھ اہم چیزیں بتانے والے ہیں۔ سوال نمبر 41، اس کا آنسر ہے آپشن بی۔ سوال نمبر 42، اس کا صحیح آنسر ہے آپشن سی۔ سوال نمبر 43، اس کا صحیح آپشن ہے سوال بی۔ کوشچن نمبر 44، اس کا صحیح آنسر ہے آپشن سی۔ سوال نمبر 45، کسی علامتی نظام میں گڈ اینڈ ٹیسٹی کو 134 سے، سی گڈ پکچرز کو 478 سے اور پکچرز آرفینٹ کو 729 سے ظاہر کیا جائے تو سی کا کوڈ کیا ہوگا؟ اس کا صحیح آپشن ہے، آنسر ہے آپشن سی۔ اسی طرح سے کوشچن نمبر 46، اس کا صحیح آپشن ہے سی، تو یہاں پر آنسر اس کا ہوتا ہے آپشن بی۔ اسی طرح سے سوال نمبر 47 میں کچھ سرکل دیے ہوئے ہیں اور اس کا ایک کوشچن مارک لگا ہوا ہے، اس میں کیا بھرا جائے گا؟ تو اس کا صحیح آنسر ہے آپشن اے، کے بھرا جائے گا۔ اسی طرح سے کوشچن نمبر 48 یعنی 48، دی گئی تصویر میں کیوب کی تعداد کیا ہے؟ تو اس کا صحیح آنسر ہے آپشن ڈی۔ سوال نمبر 49، دی گئی شکل میں کتنے مربع ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، 17 مربع ہیں۔ سوال نمبر 50، یعنی اس شکل سے میچ کر کے دیکھنے ہیں کہ کون سی شکل اس سے میچ ہوتی ہے، تو میچ ہوتی ہوئی شکل سی ہے، اسی لیے اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی۔ ہم نے آپ سے وعدہ کیا ہے کہ ہم آپ کے لیے 100 سوال حل کریں گے، یہاں تک جو جنرل چیزیں تھیں جو سب کے لیے ہے، اب آپ کا وہ پرچہ شروع ہوگا جس کے لیے آپ نے اپلائی کیا ہے، یعنی اردو۔ تو اس کا حصہ دوم ہے جس میں 50 سوالات ہیں، ان 50 سوالات کو آپ ملا کر دیکھتے جائیں۔ آپ کا یہ اسکورنگ پیپر ہے۔ سوال نمبر 51، شعر شور انگیز ہے کس کی تصنیف ہے؟ آپشن اے میر تقی میر، آپشن بی شمس الرحمان فاروقی، آپشن سی محمد حسین آزاد، آپشن ڈی گوپی چند نارنگ۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، شمس الرحمان فاروقی۔ سوال نمبر 52، ذیل میں کون سی کتاب محمد حسین آزاد کی نہیں ہے؟ اے دربار اکبری، بی آب حیات، سی نیرنگ خیال، ڈی حیات جاوید۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، محمد حسین آزاد کی کتاب حیات جاوید نہیں ہے۔ سوال نمبر 53، مقدمہ شعر و شاعری کا موضوع کیا ہے؟ آپشن اے تنقید، آپشن بی سوانح، آپشن سی تذکرہ، آپشن ڈی شعری مجموعہ۔ بی عمر فاروق، سی مولوی عبدالحق، ڈی سر سید احمد خان۔ حیات جاوید سر سید احمد خان کی سوانح عمری ہے، آپشن ڈی صحیح جواب ہے۔ سوال نمبر 78، نون میم راشد کا پورا نام بتائیے۔ آپشن اے نسیم احمد راشد، بی نور محمد راشد، سی نذیر محمد راشد، ڈی ندیم احمد راشد۔ ان میں کوئی بھی آپشن صحیح نہیں ہے، جبکہ نون میم راشد کا صحیح نام ہے نذر محمد راشد۔ اس حساب سے اگر دیکھتے ہیں تو آپشن سی قریب تر ہے صحیح آنسر سے کہ نظیر بن گیا ہو۔ بہرحال یہ
آپ کا آپشن ہی غلط ہے، اس میں سب کو نمبر مل جائے گا۔ سوال نمبر 69، نام دیو مالی کیا ہے؟ آپشن اے سوانح حیات، آپشن بی افسانہ، آپشن سی انشائیہ، آپشن ڈی خاکہ۔ نام دیو مالی خاکہ ہے مولوی عبدالحق دہلوی کا۔ سوال نمبر 80، فوٹوگرافر کس کا افسانہ ہے؟ آپشن اے جیلانی بانو، آپشن بی قرۃ العین حیدر، نمبر سی میں ذکیہ مشہدی، ڈی میں عصمت چوتائی۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، قرۃ العین حیدر کا افسانہ فوٹوگرافر ہے۔ سوال نمبر 81، اردو زبان کے معلم کو درج ذیل میں سے کس مضمون کا ماہر ہونا چاہیے؟ آپشن اے علم نفسیات کا، آپشن بی علم ریاضی کا، آپشن ڈی علم سماجیات کا، آپشن ڈی علم حیوانات کا۔ اردو زبان کے معلم کو علم نفسیات کا ماہر ہونا چاہیے۔ سوال نمبر 82، عرض کا متضاد بتائیے۔ آپشن اے عرض، آپشن بی غرض، آپشن سی فلک، آپشن ڈی صحرا۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، عرض کا متضاد۔ اصل میں سما لکھتے ہیں، یہاں پر سما نہیں ہے جس کی میننگ میں فلک ہے، تو فلک صحیح جواب ہے۔ سوال نمبر 83، درج ذیل میں سے اسم مکبر کا انتخاب کیجیے۔ آپشن اے ملکہ ترنم، آپشن بی رستم ہند، آپشن سی خان بہادر، آپشن ڈی شاہکار۔ تو اس کا صحیح جواب ہے شاہکار، آپشن ڈی۔ سوال نمبر 84، تخلص اسم کے کس قسم سے متعلق ہے؟ اے اسم نکرہ، بی اسم معرفہ، سی اسم اشارہ، ڈی اسم مصغر۔ تو تخلص اسم معرفہ سے متعلق ہے، اس لیے اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی۔ سوال نمبر 85، ہستی اپنی حباب کی سی ہے کا ثانی مصرع لکھیے۔ تو آپشن اے ہے ساری مستی شراب کی سی ہے، بی پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے، آپشن سی یہ نمائش شراب کی سی ہے، آپشن ڈی حالت اب اضطراب کی سی ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، یہ نمائش شراب کی سی ہے۔ ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش شراب کی سی ہے۔ سوال نمبر 86، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی، اس شعر میں کون سی صنعت استعمال کی گئی ہے؟ آپشن اے تشبیہ، آپشن بی تلمیح، آپشن سی استعارہ، آپشن ڈی کنایا۔ تو یہاں پر ابن مریم استعمال ہوا ہے، وہ ہے تلمیح کی علامت، اس لیے آپشن بی صحیح ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی تلمیح ہے۔ 87، درج ذیل میں کون سا فن پارہ سعادت حسن منٹو کا شاہکار ہے؟ آپشن اے ٹھنڈا گوشت، آپشن بی گرم کوٹ، آپشن سی لکڑی کا پل، آپشن ڈی چوتھی کا جوڑا۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے ٹھنڈا گوشت۔ سوال نمبر 88، نسخہ ہائے وفا کس شاعر کا مجموعہ کلام ہے؟ آپشن اے نون میم راشد، بی جوش ملیح آبادی، سی فراق گورکھپوری، ڈی فیض احمد فیض۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، فیض احمد فیض کی کتاب نسخہ ہائے وفا ہے۔ سوال نمبر 89، مسدس کے ایک بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ آپشن اے 3، بی 6، سی 4، ڈی 5۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، مسدس کے ایک بند میں 6 مصرے ہوتے ہیں۔ سوال نمبر 90، امراؤ جان ادا کے مرکزی کردار امراؤ کا اصل نام کیا تھا؟ اے مہر النساء، بی نسیم جان، سی امیرن، ڈی نعیمہ خانم۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، امیرن امراؤ جان کا اصل نام تھا۔ سوال نمبر 91، احباب کا واحد لکھیے۔ اے محبوب، بی محب، سی حبیب، ڈی حبیبوں۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی، حبیب کی جمع ہے احباب۔ سوال نمبر 92، ضمیر کی کتنی قسمیں ہیں؟ اے 3، بی 4، سی 6، ڈی 5۔ تو سوال نمبر 92 کا صحیح جواب ہے آپشن ڈی، ضمیر کی 5 قسمیں ہیں۔ سوال نمبر 93، موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی، اس شعر میں کون سی صنعت استعمال کی گئی ہے؟ اس کا صحیح یعنی آپشن اے ہے مبالغہ، بی ہے تلمیح، سی ہے استعارہ، ڈی ہے تجاہل عارفانہ۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن سی استعارہ، یعنی موت سے نیند کا استعارہ کیا گیا ہے۔
सवाल नंबर 94 ज़ैल में कौन सी तसनीफ रशीद अहमद सिद्दीकी की है? ऑप्शन ए शुअला व शबनम, बी हम नफसान रफ्ता, डी गुबार खातिर, डी सैर कोहसार। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी हम नफसान रफ्ता। सवाल नंबर 95 इनमें से कौन सा शायर गजल के लिए मशहूर नहीं है? ऑप्शन ए दाग दहलवी, बी फानी बदायूनी, सी असरारुल हक मजाज, डी जिगर मुरादाबादी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी असरारुल हक मजाज। नज्म के लिए मशहूर हैं, गजल के लिए मशहूर नहीं हैं। इसकी नज्म आवारा बहुत ज्यादा मशहूर हुई है, जो अक्सर सवाल के तौर पर एग्जाम में पूछा जाता है। सवाल नंबर 96 गालिब इंस्टीट्यूट किस शहर में वाक़ है? ऑप्शन ए हैदराबाद, बी पटना, सी रामपुर, डी दिल्ली। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी गालिब इंस्टीट्यूट दिल्ली शहर में वाक़ है। सवाल नंबर 97 मशहूर और मारूफ लुगत बैनुल कौसैन जो खाली है के मुअल्लिफ का नाम बताइए। इसके मुअल्लिफ जब लुगत का नाम लिखा जाता तभी मुअल्लिफ का नाम बताया जा सकता था। इसमें कलीमुद्दीन अहमद के अलावा सभी ने लुगत लिखी है। मौलवी सैयद अहमद दहलवी ने फरहंग आसिफिया, मौलवी फिरोजुद्दीन ने फिरोजुल लुगात, मौलवी नूरुल हसन नैयर ने नूरुल लुगात तसनीफ की हैं। सवाल नंबर 98 इमदाद इमाम असर और काजी अब्दुल वदूद अपनी किन खिदमात के लिए मशहूर हैं? सवाल नंबर ऑप्शन ए नाविल अफसाना, बी लिसानी नजरियात, सी तहकीक व तनकीद, डी तरक्की पसंद तहरीक। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी इमदाद इमाम असर और काजी अब्दुल वदूद तहकीक व तनकीद के लिए मशहूर हैं। सवाल नंबर 99 नाविल उदास नस्लें किसकी तख्लीक है? ए अब्दुल्ला हुसैन, बी शौकत सिद्दीकी, सी कुर्रतुल ऐन हैदर, बी डी जीलानी बानो। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए अब्दुल्ला हुसैन की है। सवाल नंबर 100 प्रेमचंद के आखिरी नॉवेल का नाम बताइए। ऑप्शन ए निर्मला, ऑप्शन बी गोदान, ऑप्शन सी गोशे आफियत, ऑप्शन डी बाजार हुस्न। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी गोदान, जो 1936 में मुकम्मल तौर पर लिखी गई और ये छपकर शाये भी हुई थी। प्रेमचंद की आखिरी नॉवेल के तौर पर तस्लीम की जाती है।